अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी ईमान में रखे और अपने करम से आप सब की तमाम मुश्किलात और परेशानियों को आसान फरमाए और आप सबको इतनी खुशियाँ अता फरमाए कि आप लोगों की ज़िंदगी में कभी किसी चीज़ की कोई भी कमी और कोई भी परेशानी ना आए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मेरे प्यारे मुसलमान बहन भाइयों, आज आपकी बहन हमेशा की तरह आप लोगों के लिए एक बहुत ही खूबसूरत और एक बहुत ही एक्साइटिंग किस्म का जो है वो मैं मौजू लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आज के ज़बरदस्त मौजू से मेरे बहन भाइयों को मेरी ज़ात से सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। तो आप लोगों ने आज के इस वीडियो लेक्चर को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, बल्कि इसको शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी सुनना है और इसको दूसरों के साथ भी शेयर करना है, ताकि दूसरे लोग मेरे आज के इस खूबसूरत मौजू से जो है वो इस्तिफादा हासिल कर सकें। तो चलिए दोस्तों, अब हम अपने लेक्चर की जानिब जो है वो खूबसूरती के साथ कदम बढ़ाते हैं। प्यारे दोस्तों, आज आपकी बहन ने ना आप लोगों के लिए एक बहुत ही खूबसूरत जो है मौजू चूज़ किया है और उस मौजू का नाम है कि जो हमारे नौजवान बहन भाई तन्हाई को पसंद करते हैं, उनका आगे से फिर क्या अंजाम होता है। ठीक है, आज मैं आपको उन लोगों के बारे में बताऊंगी जो आज़ादी को प्रेफर करते हैं। ठीक है, आज हम इस हवाले से डिस्कशन करेंगे। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से गुजारिश की जाती है कि अगर आप लोग मेरे YouTube चैनल के ऊपर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकॉन को हिट करना ना भूलें, ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को बर वक्त मिल सके। तो चलिए दोस्तों, अब हम अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। प्यारे दोस्तों, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि आजकल सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो हुमैरा असगर की जो अलमनाक मौत का वाक़या जो है वो बहुत तेज़ी से उसकी वीडियोस जो हैं वो वायरल हो रही हैं या गर्दिश कर रही हैं। तो उस हवाले से मुख्तलिफ़ तजिज़ियाकारों ने या चैनल्स के ऊपर या सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी बहस छिड़ी और काफ़ी हमारे टेलीविज़न के अदाकारों ने और जितने भी हमारे ये एंकर्स वगैरह हैं, जर्नलिज़म है, ये जितने भी तजिज़ियाकार हैं, इन लोगों ने अपना अपना तबसरा पेश किया। और सबसे पहली तो बात ये है कि एज़ अ मुसलमान और इंसानियत का दिल मैं रखती हूँ, उसके नाते मैं ये कहना चाहूँगी कि मुझे भी हुमैरा बहन की मौत का काफ़ी अफ़सोस हुआ है। वो भी मेरी एक मुसलमान बहन थी। उसके घर वालों के साथ क्या इश्यूज़ थे उसके ऊपर तो मैं कोई अल्लाह माफ़ करे अपनी ज़ाती राय का इज़हार नहीं कर सकती, क्योंकि हर इंसान के घर का अपना अपना अलग मामला होता है। ठीक है, तो बस दोस्तों, आज मैं इतना कहूँगी या मैंने उसकी मौत से इतना एनालिसिस किया है कि बेटियों और बहनों को ना इज़्ज़त के दायरे में जो है वो अपनी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। यानी कि बेटियों और बहनों की इज़्ज़त है ना, वो अपने वालिदैन के साथ रहने में ही होती है। जब तक आपके पास आसपास आपके रिश्तेदार ना मौजूद हों, आसपास आपके दोस्त ना मौजूद हों, आसपास आपके कोई, सबसे बड़ी बात है, वालिदैन ना मौजूद हो, तब तक एक लड़की जो है वो अपने आप को गैर महफूज समझती है। ठीक है, और जहाँ तक मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं समझती हूँ कि एक औरत को ना अपने महरम के बगैर ना अकेले बाहर नहीं निकलना चाहिए। कहीं भी आपने जाना है, चाहे आपने ये यानी कि अपनी खाला के घर जाना है या आपने किसी दोस्त के घर जाना है, कहीं भी आपने जाना हो, आपका ये कि अखलाकी फ़र्ज़ है और दीनी एतबार से भी आपका फ़र्ज़ है कि आप अपने महरम के साथ जो है वो जाएं या घर वालों की इजाज़त लेके जाएं। इतना तो कम से कम इंसान को, इतना तो कम से कम अक्ल होनी चाहिए ना कि वो अपने वालिदैन के साथ जो है वो इन टच रहे, यानी राब्ते में रहें। ठीक है,
आई नो, मैं जानती हूँ आज कल के जो हमारे नौजवान बहन भाई हैं, हमारी यूथ है, वो जो है वो आज़ादी को पसंद करती है। यानी कि वो चाहती है कि उसके अपनी प्राइवेसी हो, या उसके मामलात में कोई मुदाखलत ना करे। ठीक है, ये हर इंसान की एक फितरी ख्वाहिश होती है। और आजकल का दौर ऐसा दोस्तों जा रहा है कि आप किसी को मना भी नहीं कर सकते। अगर आप रोकते हैं, टोकते हैं या उसको मना करते हैं, तो अगला जो इंसान है ना, वो बगावत के ऊपर जो है वो उतर जाता है। ठीक है, यानी कि वो समझता है कि ये इंसान मेरे लिए बुरा सोच रहा है, ये इंसान मेरी खुशियों के बीच आ रहा है, तो वो उस चीज़ को अपने लिए ना बगावत समझता है, और वो बगावत के ऊपर जो है वो उतर जाता है। और वैसे भी आजकल की नौजवान जो नस्ल है वो इंडिपेंडेंट हो चुकी है, उसके अंदर इतनी बगावत आ चुकी है कि अब वो अपने मर्ज़ी के असूलों के ऊपर जो है वो ज़िंदगी गुजारना पसंद करती है। और जब से हमारे सोसाइटी में ये शोबिज़ की इंडस्ट्री ने अपना एक कदम जमाया है, या उसकी शोहरत आम हुई है, ये मॉडलिंग का जो प्रोफेशन हो गया, फिल्म मेकिंग का प्रोफेशन हो गया, और उसके अलावा ये जो ड्रामे बनते हैं, फिल्में बनती हैं, ये इन सब चीज़ों का जो हमारे माशरे में जो क्या नाम है, ये जो चीज़ें हमारे माशरे में बहुत तेज़ी से परवान चल रही हैं ना, इससे हमारी जो सोसाइटी है उसमें बहुत ज़्यादा बिगाड़ पैदा हो चुका है। इसका सबसे बड़ा जो असर है वो हमारी नौजवानों बहन भाइयों के जहनों के ऊपर हुआ है। अब रही सही कसर जो है वो सोशल मीडिया ने पूरी कर दी है। जब से ये टिकटॉक पर लड़कियां जो है वो बेहया होकर आना स्टार्ट हुई हैं, और यानी कि फ़जूल किस्म की वीडियोज़ उन्होंने बनाना स्टार्ट की हैं, उससे बड़ी बात ये जितने भी हमारे बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं, यानी डक्की भाई हैं, और वो 5 बहनों का चैनल है, और उसके अलावा ये जो रजब भट्ट है और जन्नत मिर्ज़ा है, ये जितने भी बड़े बड़े अपने आप को यूट्यूबर्स कहते हैं, इन लोगों ने माशरे में एक बहुत ज़्यादा बिगाड़ जो है वो पैदा कर दिया है। यानी नौजवानों की ज़िंदगियों में ना बहुत ज़्यादा ना बुरा असर डाला है। अब नौजवान हमारे कच्चे जहनों के होते हैं, उन्हें सही और गलत की पहचान नहीं होती, और एज इस तरह की होती है कि उसमें इंसान के अंदर जो उसके जज्बात हैं वो अरूज को पहुँचे होते हैं, और वो अगर माँ बाप उनको किसी बात से रोकते हैं तो वो समझते हैं कि मेरे माँ बाप मेरे दुश्मन हैं, तो वो अपने माँ बाप के साथ क्या करते हैं, बगावत करना स्टार्ट कर देते हैं, और वो कहते हैं कि जी हमने इधर जाना है, शोबिज़ में जाना है। मैं यहाँ पे सबा मोज़म एज़ अ मोटिवेशनल स्पीकर, जहाँ जहाँ भी मेरी आवाज़ सुनी जा रही है, मैं ये अपने नौजवान मुसलमान बहन भाइयों को ये एक मैसेज डिक्लेयर करना चाहती हूँ कि चाहे शोबिज़ की इंडस्ट्री लड़कियों के लिए जहाँ पर बुरी समझी जाती है, वहाँ पर लड़कों के लिए भी मैं कहती हूँ वो बुरी इंडस्ट्री है। क्योंकि कोई भी जो गैरतमंद माँ बाप होते हैं, शरीफ घराने के जो लोग होते हैं, वो ये पसंद नहीं करते कि उनके बच्चे इस तरह का जो प्रोफेशन है उसको अडॉप्ट भी करें। देखिए, मेरी एक छोटी सी बात आप यहाँ पे याद रखें कि कामयाबी पाने के दोस्तों और भी बहुत से ज़राए हैं। ठीक है, कामयाबी पाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप अपने जिस्म से कपड़े उतार दें, या आप अपने आप को दुनिया वालों के सामने ये प्रमोट करने की कोशिश करें कि आप कोई पता नहीं अंग्रेज़ की औलाद हैं। ठीक है, हाँ देखिए, हमारा जो कल्चर है ना, हमारी कल्चर वैल्यूज़ डिफरेंट है। हमारा जो मुल्क है ना, वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बुनियाद पर कायम किया गया। फिर दूसरी बात ये है कि हमारे दीन के भी कुछ असूल व ज़वाबित हैं, क्योंकि हम अल्लाह उसके रसूल के क्या नाम है असूलों के ऊपर ईमान लेकर आए हैं। ठीक है ना, हमारा जो दीन है वो एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। और दूसरी बड़ी बात है, कुरान पाक में जा बजा ख़वातीन के पर्दे का हुक्म दिया गया है कि जो ख़वातीन के लिए कहा गया है कि औरत को पर्दे का हुक्म क्यों दिया गया, वो इसलिए दिया गया है क्योंकि औरत जो है वो पर्दे में ही अच्छी लगती है। एक ढकी छुपी हो ना तो ही अच्छी लगती है। आपके सामने ये जो मेरी जो इतनी प्यारी बहन है जिसकी मैंने ये तस्वीर लगाई हुई है,
یہ دیکھیں کتنی پیاری لگ رہی ہے، کتنا اس کے چہرے کے اوپر نور ہے، کتنا پیارا اس کا یہ لباس لگ رہا ہے۔ یہی ایک مسلمان عورت کی جو ہے وہ شناخت ہے، پہچان ہے۔ دیکھیں ہم پاکستانی قوم ہے، ہمارا ملک پوری دنیا میں جانا جاتا ہے ایز اے مسلم کنٹری۔ تو ہمارا جو مذہب ہے، ہمارا جو دین ہے، دین اسلام ہے، وہ ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، اور ہم سب کو چاہیے کہ ہم سب اپنی موت کو یاد رکھتے ہوئے اپنے دین کے اصولوں کے مطابق زندگی گزاریں، ٹھیک ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ عورت کو آزادی نہیں ہونی چاہیے، آزادی ایک حد تک اچھی لگتی ہے، لیمٹس میں اچھی لگتی ہے، آزادی کی بھی ایک لیمیٹیشنز ہوتی ہیں۔ اگر آپ کو والدین کسی وجہ سے سمجھاتے ہیں، ڈانٹتے ہیں یا آپ کو برا بھلا کہتے ہیں، تو دوستو اس کے پیچھے بھی ان کا پیار ہوتا ہے، ان کی محبت ہوتی ہے، ان کی کیئر چھپی ہوتی ہے۔ ایک ہوتا ہے بلا وجہ کی سختی کرنا، بلا وجہ کا روب جھاڑنا۔ میں اس کے چیز کے خلاف میں اس چیز کا نہیں کہتی کہ ماں باپ کو بلا وجہ کی سختی کرنی چاہیے۔ ایک ہوتا ہے ماں باپ کو پتہ ہوتا ہے کہ میرا بچہ کہیں بھٹک نہ جائے، کہیں اس کو کوئی غلط قسم کے صحبت میں نہ وہ پڑ جائے، یا وہ برے کاموں میں نہ پڑ جائے، ایک یہ بھی تو ڈر ہوتا ہے نا۔ تو اس لیے ہمیں یہ سوچنا چاہیے، میں اپنی مسلمان بہنوں کو نہیں کہہ رہی، میں اپنے مسلمان بہن بھائیوں دونوں کو کہہ رہی ہوں، میں اپنے مسلمان بھائیوں کو بھی کہہ رہی ہوں، اگر ماں باپ آپ کو کسی کام سے روکتے ہیں نا تو وہ آپ کی بھلائی کے لیے روکتے ہیں، بجائے آپ آگے سے بغاوت کریں اور گھر سے آپ چلے جائیں اور ایک الگ جا کے فلیٹ میں رہنا سٹارٹ کر دیں، اپنی ایک الگ دنیا بسا لیں۔ تو یہ تو نہیں ہے نا کہ ہم سوسائٹی سے یا اپنے ریلیشن سے، اپنے سبلنگ سے کٹ تو نہیں نا ہم رہ سکتے۔ تو دوستو یہ ایک ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے کہ جو لوگ تنہائی کی زندگی گزارنا پسند کرتے ہیں یا جو لوگ آزادی کو پسند کرتے ہیں، ان کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے کہ جب انسان اکیلا ہو جاتا ہے نا تو وہ تنہائی انسان کو اندر سے کھوکھلا کر دیتی ہے۔ آپ یہاں سے اندازہ کر لیجئے، جب انسان پر کوئی مشکل وقت آ جاتا ہے، خدا نخواستہ اللہ نہ کرے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، سب کو تندرستی والی زندگی عطا کرے، تو یہ ہے کہ جب انسان کے اوپر موت کا وقت آ جاتا ہے تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اپنے رشتہ دار جو ہے وہ آپ کا ساتھ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، وہ رشتہ دار، وہ ماں باپ جو یہ کہتے ہیں کہ جی وہ آپ کا کبھی ساتھ نہیں چھوڑیں گے، تو مشکل وقت آنے پر تو اپنا سایہ بھی دوستوں ساتھ چھوڑ دیتا ہے۔ تو والدین، بہن بھائی اور رشتہ دار، ہمسائے، یہ کیا چیز ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بات دراصل یہ ہے کہ ہمیں اپنے گناہوں سے سیکھنا چاہیے، ہمیں اپنے ہر عمل سے کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کسی کا دل نہ دکھائیں، اپنی زبان کا جو صحیح طریقے سے استعمال کرنا چاہیے، اور اگر آپ کو لگے کہ کوئی انسان دکھی ہے تو آپ اس کو تسلی دیں، آپ اس کی حوصلہ افزائی کریں، کیونکہ کسی کے چہرے پر مسکراہٹ بکھیرنا بھی ایک بہت بڑا صدقہ ہے۔ کسی کو روتے ہوئے کو سہارا دینا یا کسی بے سہارا کو سہارا دینا بھی ایک بہت بڑا صدقہ ہے۔ انسانیت کے ناطے کسی کا حال احوال پوچھنا بھی ایک بہت بڑا صدقہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر آپ چھوٹا چھوٹا بھی صدقہ کرتے ہیں نا تو وہ آپ کی بڑی بڑی نیکیوں میں شمار ہو جاتا ہے۔ تو دوستو یہ انسان کی اصل حقیقت ہے، یہ انسان کی زندگی کا مقصد ہے کہ انسان جو ہے وہ انسانیت کے راستے کے اوپر چلے۔ ہمارا دین ہمیں سب سے پہلے انسانیت کا راستہ دکھاتا ہے، اور انسانیت یہی ہے کہ ہم بڑے چھوٹے کی عزت کریں، بچوں سے پیار کریں، نفرت کو پروموٹ نہ کریں، اپنے دینی ویلیوز، اپنی اخلاقی ویلیوز اور اپنی کلچر ویلیوز کا جو ہے وہ خیال رکھیں، ٹھیک ہے۔ چھوٹی موٹی اگر آپ سے بھول ہو بھی جاتی ہے یا آپ سے کوئی غلطی ہو بھی جاتی ہے تو اکڑنے کی بجائے اس کے اوپر کیا نام ہے یہ کہنے کے بجائے کہ میں کیوں جھکوں، میں کیوں معافی مانگوں، یہ کرنے کے بجائے ہمیں اللہ پاک سے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی چاہیے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں اللہ اس کے رسول کے راستے کے اوپر چلنا چاہیے۔ اور جو میرے بھائی بہن یہ کہیں گے جی مجھ پہ تنقید کریں گے یا مجھے برا بھلا کہیں گے تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ دوستو کل میں نا ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی پیغام ٹی وی،
وہاں پہ مولانا صاحب تھے، انہوں نے بڑی پیاری بات کہی تھی کہ جو عورت ہے نا، عورت وہ پردے میں ہی اچھی لگتی ہے. عورت کا اس کے محرم کے بغیر باہر نکلنا ٹھیک نہیں ہے. آزادی ایک حد تک ٹھیک لگتی ہے، بے جا اگر آزادی دی جائے، اگر کھلی چھوٹ دے دی جائے تو وہ بغاوت پہ اتر آتی ہے. زیادہ آزادی دینا بہت غلط بات ہے. ہمارے بڑے بزرگ کہتے ہوتے تھے کہ کھلاؤ سونے کا نوالا اور دیکھو شیر کی آنکھ سے. اب دیکھ لیں، اب جب سے سوشل میڈیا آیا ہے تب سے بچے تنہائی کی زندگی گزارنا پسند کرتے ہیں، اکیلے کمرے میں سونا پسند کرتے ہیں. پہلے بچے جو تھے وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بات کیا کرتے تھے، ان کے ساتھ اپنی فیلنگز اور اپنی ایموشنز وغیرہ شیئر کیا کرتے تھے. اب تو وہ شیئر بھی نہیں کرتے. اب انہیں ڈر ہوتا ہے کہ اگر ہمارے ماں باپ نے ہمیں روک دیا تو ہمارے تو جذبات ہمارے اندر ہی رہ جائیں گے. یہ بغاوت پہ اترنا ہی ہوتا ہے نا. دیکھیں، جب کوئی بڑا آپ کو سمجھائے آپ اس کا کہاں مانا کریں. ہاں آئی نو، میں مانتی ہوں تھوڑی بہت تکلیف تو ہوتی ہے، لیکن کبھی کبھی بہت زیادہ تکلیف برداشت کرنے سے بہتر ہے کہ ہم چھوٹی تکلیفوں کو برداشت کر لیں. بعد میں رونے سے اچھا ہے کہ انسان پہلے رو لے اور صبر کر لے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ سب کو برے وقت اور بری گھڑی سے بچائے. باقی یہ ہے کہ اگر کسی کو میری بات بری لگے تو میں اس کے لیے معذرت کرتی ہوں، لیکن بات دراصل یہ ہے کہ میں تو اسی بات پہ یقین رکھتی ہوں اور میرا ایمان اسی بات پر ہے کہ کھلاؤ سونے کا نوالا اور دیکھو شیر کی آنکھ سے. بچوں کی ایکٹیویٹیز کے اوپر ضرور نظر رکھیں. بچے آپ کے کیا کرتے ہیں، کن لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، وہ تنہائی کو اتنا کیوں پسند کرتے ہیں، وہ یوٹیوب پر کس طرح کی ویڈیو سرچ کر کے دیکھتے ہیں، وہ کس طرح کی ویب سائٹس کے اوپر جا کے کس طرح کی موویز دیکھتے ہیں. یہ جس طرح سے ہالی ووڈ کی گندی موویز نے، یہ جو ولگر موویز نے گند ڈالا ہوا ہے یہ جو ویب سائٹوں کے اوپر، اس نے انسان کی جو ذہنی سکون ہے وہ تباہ و برباد کر دیا ہے. سوری ٹو سے دیٹ. تو یہ چیز ہے کہ ہمیں ان سب چیزوں کا خیال رکھنا پڑے گا، اور ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں پر بلا وجہ کی بھی سختی نہ کریں، ان کی خواہشات کا احترام کریں. لیکن ہاں، جہاں ماں باپ آپ کی بھلائی کے لیے آپ کو روکیں تو وہاں رک جانا چاہیے. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جتنی چمکتی ہوئی دنیا آپ کو نظر آتی ہے نا، یہ آپ کو لگتا ہے کہ شوبز کی دنیا کسی کے لیے بھی اچھی نہیں ہے. عورت جو ہے وہ گھر پہ بیٹھی ہوئی اچھی لگتی ہے، یعنی عزت کے دائرے میں اچھی لگتی ہے. عزت ہے تو دوستوں سب کچھ ہے، اگر عزت نہیں ہے تو دوستوں کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، ماں باپ کی عزت سے آگے آپ کی خواہشات نہیں ہیں اور نہ ہی ہونی چاہیے. آئی ہوپ کہ آپ میری ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ، فی امان اللہ.